बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस चैनल में खुश आमदीद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बड़ी मेहरबानी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। 2 दिन हो चुके थे, मैंने कुछ भी नहीं खाया था। मेरे हलक से कुछ उतर ही नहीं रहा था और भूख से मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था। अम्मा बार बार मुझसे कहती थी थोड़ा बहुत खा लो, लेकिन मुझसे खाया ही नहीं जा रहा था। मैं थोड़ा सा खाती और उल्टी कर देती। मेरी सूरत हाल से तमाम घर वाले हद से ज़्यादा परेशान थे। सब मेरे इर्द गिर्द जमा रहते। थोड़ी थोड़ी देर बाद मुझसे पूछते कि कुछ चाहिए या नहीं, मगर मैं नफ़ी में सर हिला देती। मैं चाहती थी कि मुझसे कोई कुछ ना पूछे और मेरे आसपास भी ना रहे, लेकिन वो सब मेरी वजह से हद से ज़्यादा परेशानी में मुब्तला थे। अम्मा को यूँ लग रहा था जैसे मैं ज़िंदगी का साथ छोड़ती जा रही हूँ और वो सब मुझे खोना नहीं चाहते थे। मैं बचपन से ही सबकी लाडली रही थी और अब मुझे इस हाल में देखकर किसी को भी चैन नहीं आ रहा था। मेरी हालत हर गुजरते दिन के साथ हद से ज़्यादा ख़राब होती जा रही थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद मैं दीवार की तरफ देखकर ज़ोर ज़ोर से चीख मारना शुरू हो जाती, जिस वजह से अम्मा को लगता कि मैं पागल सी हो रही हूँ। उन्होंने बहुत से डॉक्टरों को दिखाया और मेरे इलाज की दरख्वास्त की, लेकिन कोई भी मेरा इलाज नहीं कर पा रहा था। किसी को भी मेरी बीमारी समझ में नहीं आ रही थी। फिर अम्मा को किसी ने कहा कि इसे किसी दम वगैरह करवाने वाले के पास ले जाओ, हो सकता है कि इससे ये ठीक हो जाए। अम्मा ने कहा कि ये तो अपने बिस्तर से उठ भी नहीं पा रही, मैं इसे कैसे ले जाऊं? अम्मा ने भाई से कहा कि जाओ जाकर किसी अच्छे दम करने वाले को ले आओ। भाई फौरन से चले गए और अपने साथ एक दम करने वाले आदमी को ले आए। उसने जब मेरी हालत देखी तो फौरन से डर गया और कहने लगा कि उसके ऊपर बहुत ही बुरे और ख़तरनाक आसेब साया हो चुका है। इसे इस सब से निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये सुनकर तो अम्मा और बाकी घर वाले फौरन से घबरा गए। अम्मा ने इस आदमी से कहा कि किसी भी तरह से मेरी बेटी को बचा लो, हमें इसकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा अजीज़ है। उसने कहा इसके लिए एक बहुत बड़ा अमल करना पड़ेगा, इसके बाद ही जाकर आपकी बेटी की ज़िंदगी बच सकती है। आसेब ने इसे अपने बस में किया हुआ है, इसलिए सामने दीवार को देखकर चिल्लाती है क्योंकि इसे वहाँ वो बुरे आसेब नजर आते हैं। अम्मा ने इस आदमी से कहा कि ठीक है, तो अमल शुरू करो। वो रोज़ाना मेरे घर आता, मेरे बेड के गिर्द गोल गोल घूमता, चक्कर लगाता और ना जाने क्या कुछ पढ़ता रहता था। मुझे नहीं लगता था कि इसका ये अमल कोई काम आएगा, क्योंकि वो मुझे बिल्कुल ढोंगी लग रहा था। मैंने अम्मा को कई बार इशारों से समझाने की कोशिश की कि वो अमल नहीं करता है, बल्कि इसकी नज़र मेरे ऊपर रहती है, लेकिन अम्मा समझने को तैयार नहीं थी। मेरी हालत दिन ब दिन मज़ीद बिगड़ती जा रही थी। उसने 40 दिन तक अमल जारी रखा, लेकिन इस सब का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस दौरान उसने कई बार मुझे छूने की कोशिश भी की, लेकिन मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती थी और जब भी वो मुझे छूता था ऐसा लगता था कि जैसे एकदम से इसका हाथ जल गया है। वो गलत इरादे लेकर आया जहाँ आया था। ये बात आहिस्ता आहिस्ता मेरी समझ में आ चुकी थी और शायद बाकी घर वालों को भी, इसलिए अम्मा ने इसे धक्के देकर घर से निकलवा दिया था। मेरी अम्मा शुरू से ऐसी ही भी थी, ज़रा सी बात बुरी लगती तो बहुत ही बुरी सजाएं देती थी, लेकिन मैं इनकी शुरू से ही बहुत लाडली रही थी। इस घर में वाहिद मैं थी जिसे अम्मा ने कुछ कभी नहीं कहा था, लेकिन अब वो मेरी हालत से हद से ज़्यादा परेशान हो चुकी थी, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ मेरी हालत मज़ीद ख़राब होती जा रही थी और इसमें किसी की भी तरह की बेहतरी नहीं आ रही थी। अम्मा ने बहुत कोशिशें की, बहुत से अमल करवाए, जहाँ तक कि मेरे गले में लाकर तावीज़ भी डाल दिया, लेकिन इसके बावजूद भी मैं ठीक नहीं हो पा रही थी। एक रात मैं दर्द से ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। जब भी मेरे ऊपर दौरा पड़ता मुझे पूरे जिस्म में शदीद दर्द होता था। यूँ लगता था जैसे मेरे हाथ पांव मुड़ रहे हैं और मैं हरकत नहीं कर पाती थी, बस चिल्लाती रहती थी। मेरी चीखें सुनकर रात भर सारे लोग परेशान होते रहते थे। हालांकि मैं किसी को परेशान नहीं करना चाहती थी, लेकिन ये सब मेरे बस में नहीं था। मैं सुकून की तलबगार थी, लेकिन मुझे सुकून नहीं मिलता था। यूँ लगता था जैसे इन आसेबों ने मुझे पूरी तरह से अपने बस में कर लिया है और मुझे छोड़ने का इरादा नहीं रखते थे। लेकिन इनमें से एक ऐसा था जिससे मुझे हद से ज़्यादा खौफ महसूस होता था, क्योंकि इसने मेरे साथ, मेरा नाम रूबीना है,
اور میں ایک چھوٹے سے گاؤں کی رہنے والی ہوں۔ ہم گاؤں کی ذمہ دار تھے، اس وجہ سے گاؤں میں تمام لوگ ہماری خوب عزت کیا کرتے تھے۔ گاؤں کے بے شمار زمینیں میرے ابا کی تھی۔ میرے 4 بھائی تھے اور میں ان کی اکلوتی بہن تھی۔ اکلوتی ہونے کی وجہ سے سب کی حد سے زیادہ لاڈلی بھی تھی اور شروع سے سب کی توجہ کا مرکز بھی رہی تھی۔ سب مجھ سے بہت پیار سے پیش آتے تھے۔ میری اماں جو فطری طور پر سخت مزاج کی تھی لیکن مجھ سے بہت ہی زیادہ اچھے سے پیش آتے تھے۔ کبھی بھی انہوں نے مجھے ڈانٹا نہیں تھا، سب کی ڈانٹتی تھی اور نک چڑی بھی۔ گاؤں میں بہت سی لڑکیوں سے میری دوستی تھی، سب سے میں بہت ہی زیادہ ہنسی مذاق سے پیش آتے تھے۔ گاؤں کے اسکول سے ہی تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ زندگی میں جو چاہا تھا اسے پا لیا تھا۔ گاؤں میں ہر سال ایک میلہ لگا کرتا تھا جس میں دور دراز کے گاؤں سے بہت سارے لوگ آتے اور اپنی چیزیں بیچا کرتے تھے۔ ہر طرح کے تاجر جہاں پر آتے تھے اور ہر طرح کی تجارت کی جاتی تھی۔ مجھے میلے میں جانے کا شوق حد سے زیادہ تھا، اس لیے میں پورا سال میلے کا انتظار کرتی تھی اور 7 دن تک لگنے والے اس میلے سے ہر روز کچھ نہ کچھ خریدتی تھی۔ بہت سے لوگوں سے میں نے کہانیاں سن رکھی تھی کہ اس میلے میں جنات بھی آتے ہیں اور جنات کا میلہ بھی لگتا ہے، لیکن میں نے آج تک کسی کو بھی وہاں پر نہیں دیکھا تھا۔ میری دادی جان جو مجھے اکثر ہی جنات کی کہانیاں سناتی تھی، انہوں نے ہی مجھے ایک کہانی سنائی تھی اور کہا تھا کہ ایک باہر گاؤں میں ایک میلہ لگا تھا جس میں کچھ عجیب واقعات پیش آئے تھے۔ میں بھی اس میلے میں گئی تھی۔ اس وقت میں کافی چھوٹی ہوتی تھی اور گاؤں میں یہ میلہ بہت بڑے پیمانے پر لگایا جاتا تھا۔ دور دراز کے گاؤں کے تاجر یہاں پر اپنا سامان فروخت کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ میلے میں گھوم پھر رہی تھی، تبھی اچانک سے مجھے وہاں ایک ٹھیلا نظر آیا۔ اس ٹھیلے کا مالک بہت ہی عجیب لگ رہا تھا، بالکل بھی انسانوں کی طرح نہیں تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے کسی اور دنیا سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں بھاگی اس ٹھیلے پر گئی۔ اس نے مٹھائیاں رکھی ہوئی تھی، ایک مٹھائی خریدی اور اسے کھائی۔ وہ بہت ہی لذیذ تھی۔ اس جیسی مٹھائی تو میں نے کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں کھائی تھی۔ میرے بابا مجھے ڈھونڈنے لگے، حالانکہ میں سامنے ہی کھڑی تھی، لیکن پھر بھی انہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے آوازیں دیتی کہ بابا میں یہاں پر ہوں، لیکن وہ کہیں بھی مجھے دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ مجھے کافی حیرت ہوئی۔ میں بھاگی اپنے ماں باپ کے پاس آئی اور ان سے کہا کہ میں کب سے آپ کو بلا رہی ہوں، آپ سن کیوں نہیں رہے تھے؟ میں وہاں اس ٹھیلے پر مٹھائی کھانے گئی تھی، یہ دیکھیں میرے پاس مٹھائی ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اپنے ماں باپ کو دکھائی، لیکن میرے ماں باپ نے کہا کہ تم نے کہاں سے یہ مٹھائی خریدی ہے؟ یہاں تو مٹھائی کا کوئی ٹھیلا بھی نہیں لگا ہوا۔ مٹھائی کا ٹھیلا مہینے کے آخری دن لگا کرتا تھا، یہ روایت تھی، لیکن اس دن پہلے دن ہی مٹھائی کا ٹھیلا لگا تھا۔ جب میں نے اپنے ماں باپ سے کہا کہ میں نے اس ٹھیلے سے خریدی ہے اور میں نے اس طرف اشارہ بھی کیا تو انہوں نے مجھے بتایا وہاں تو کوئی ٹھیلا ہی نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت زیادہ حیرت ہوئی اور میں نے اپنی سہیلیوں سے اس بات کا ذکر کیا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ ضرور کسی جنزادے کا ٹھیلا ہوگا۔ تو میں نے جنات کی مٹھائی نہیں کھانی چاہیے تھی، اس میلے میں جنات بھی ٹھیلا لگاتے ہیں۔ دادی کے منہ سے یہ واقعہ سن کر مجھے کافی حیرت ہوئی تھی کہ کیا واقعی میں انہوں نے جنات کی مٹھائی کھائی تھی اور جنات نے وہاں ٹھیلا لگایا ہوا تھا۔ آخر جنات کا وہاں کیا کام؟ اس دن کے بعد سے مجھے بہت زیادہ تجسس رہتا تھا اور میں چاہتی تھی ہمیشہ میلہ لگنے پر میں سارے میلے کا جائزہ لیتی، ہر ٹھیلے بن جاتی اور غور سے ٹھیلے کے مالک کو دیکھتی، لیکن مجھے کچھ بھی عجیب نظر نہیں آتا تھا۔ دادی یہ کہتی کہ تم کتنی پاگل ہو، ایک جن کو دیکھنے کی نہیں اتنی محنت کرتی ہو، آخر تمہیں جنات کو دیکھنے کا اتنا تجسس کیوں ہے؟ میں دادی سے کہتی کہ میں نے ان کے بارے میں بہت سے قصے سن رکھے ہیں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی زندگی میں ایک بار ہی صحیح لیکن جنات کو دیکھوں، مگر وہ مجھے منع کرتی اور کہتی کہ ایسا سوچنا نہیں چاہیے، جنات اور انسانوں میں فرق ہوتا ہے۔ انسانوں کو اللہ نے مٹی سے بنایا ہے اور جنات آگ سے بنے ہیں، اور آگ انسان کو جھلسا بھی دیتی ہے، اس لیے تمہیں بہت ہی احتیاط سے کام لینا چاہیے اور اپنی دنیا کے لوگوں پر توجہ دینی چاہیے۔ ایسا خیال اپنے دماغ سے نکال دو، یہ نہ ہو کہ کسی بڑی مصیبت میں پڑ جاؤ اور ہم میں سے کوئی تمہیں بچا بھی نہ پائے۔ میں نے دادی سے کہا کہ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ دادی نے کہا کہ تمہیں ابھی یہ سب سمجھ نہیں آئے گا، لیکن بس تم اپنے آپ کو ایسی چیزوں سے بچا کر رکھو
अगर ये लोग एक बार पीछे पड़ जाएं तो फिर ज़िंदगी में कभी भी पीछा नहीं छोड़ते। बाज़ दफ़ा तो ये इंसान को बर्बाद करके रख देते हैं। इसलिए तुम्हें चाहिए कि अपनी ज़िंदगी पर तवज्जो दो। दादी की हिदायत के बावजूद मैं अपने शौक़ को दबाना सकी। गाँव के हर इस वीरान को निपट जाती जहाँ पर मुझे जिन्नात के होने का इम्कान होता था। गाँव में बरगद का सदियों पुराना एक पेड़ लगा हुआ था। इसके बारे में बहुत सी कहानियाँ मशहूर थी कि इस पेड़ के नीचे जिन्नात आते हैं और जो भी रात के पहर इस पेड़ के नीचे बैठता है इस पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं। ये सब सुनकर मैंने इरादा किया कि मैं भी जाकर इस पेड़ के नीचे बैठ जाऊं। लेकिन जब दादी ने ये बात सुनी तो मुझसे कहा कि तुम हरगिज़ नहीं जाओगी, वरना मैं तुम्हारे बाबा को ये बात बता दूंगी। तुम जानती हो अगर एक बार मैंने इन्हें ऐसा कुछ बता भी दिया तो वो दोबारा तुम्हें घर से बाहर नहीं निकलने देंगे, क्योंकि तुम्हारे माँ बाप तुमसे बेहद प्यार करते हैं। दादी की बात 16 आने सच थी, क्योंकि माँ बाप मेरे बारे में बहुत ज़्यादा एहतियात से काम लेते थे और मैं हरगिज़ भी अपनी आज़ादी छीनते हुए नहीं देख सकती थी। इसलिए मैंने दोबारा दादी से जिन्नात का जिक्र करना ही छोड़ दिया, ताकि उन्हें लगे कि मैं जिन्नात के बारे में अपने तजस्सुस को ख़त्म कर चुकी हूँ। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं था। मैं इतनी आसानी से इन जिन्नात का पीछा नहीं छोड़ सकती थी। मैं अपनी इस ख्वाहिश को मार नहीं सकती थी। मेरे गांव में एक शहीदी थी जिसका नाम नईमा था और वो मेरी बहुत ही ज़्यादा करीबी शहीदी थी। सिर्फ इसे इस बारे में पता था कि मैं अब भी जिन्नात को देखना चाहती हूँ। इसलिए जैसे ही इस साल मेला लगा मैं दोबारा से मेले में चली आई। हालांकि दादी मुझे खूब रोकती थी कि मेरे में मत जाओ, मगर मैं किसी की ना सुनती और किसी तरह से इनसे नज़र बचाकर निकल ही जाती थी। जब मैं मेले में गई तो वहाँ जगह जगह तरह तरह के ठेले लगे हुए थे। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था ठेलों की तादाद भी कम होती जा रही थी, क्योंकि पहले तो बहुत बड़े पैमाने पर मेला लगता था, लेकिन अब गांव में बहुत सी चीज़ें बन चुकी थी। छोटा सा क्लिनिक और स्कूल वगैरह, जिस वजह से जगह कम पड़ गई थी और मेला भी बहुत ही छोटा लगा था। लोगों को जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी वो शहर जाकर ले आते थे। गांव में भी बहुत सी दुकानें बन चुकी थी, इसलिए ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती थी। मगर ये मेला तो मेरे लिए तफरीह का बाइस था और जिन्नात को देखने का एक ज़रिया। मैंने दादी की इस बात को अब तक अपने दिमाग में बिठा रखा था कि वाकई में जिन्नात ने मेरे में ठेला लगाया था और वो यहाँ पर ठेला लगाने आते हैं। इसलिए मुझे हर साल ही उम्मीद होती थी कि इस साल भी वो लोग आएंगे। इतने सालों का इंतज़ार मेरा रायगां चला गया था और आज तक मुझे कभी भी मेले में जिन्नात का ठेला नज़र नहीं आया था। जब मैं मेले में गई तो मैंने मामूल के मुताबिक एक ठेले का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। मेरी दोस्त कहती कि तुम पागल हो जो हर साल ही काम करती हो, तुम्हें अच्छे से पता है कि तुम्हें जिन्नात नजर नहीं आएंगे। हो सकता है कि तुम्हारी दादी को वहम हुआ हो, और या फिर हो सकता है कि उन्होंने खुद से कोई कहानी बनाकर सुना दी हो। मैंने इससे कहा कि नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि मेरी अपनी दादी को अच्छे से जानती हूँ मैं। वो खुद से बातें नहीं बनाती हैं और ना ही झूठ बोलती हैं। उन्होंने जो कुछ मुझे बताया वो बिल्कुल सच था। यकीनन इस मेले में कोई ना कोई जिन अपना ठेला ज़रूर लगाता है, लेकिन कौन मुझे क्यों नज़र नहीं आता। मुझे इंतज़ार है कि कब मैं जिन्नात के मेले को देखूं, लेकिन मेरा इंतज़ार ही रहा। जितने दिन मेला लगा रहा मैंने हर रोज़ जाकर पूरे मेले का जायज़ा लिया, लेकिन कोई भी मशकूक हरकत नज़र नहीं आई और ना ही कोई मशकूक इंसान। यूँ लगता था जैसे अब जिन्नात ने ये मेला लगाना छोड़ दिया हो। अब मैं मायूस सी हो गई थी और मैंने सोचा कि अब अगले साल मैं हरगिज़ भी इस मेले में नहीं आऊँगी। मेरी दिलचस्पी आहिस्ता आहिस्ता इस मेले के अंदर से ख़त्म होती जा रही थी। जब मेरी दोस्त ने मेरा इरादा सुना तो खुश हो गई। कहने लगी कि शुक्र है, क्योंकि मैं तुम्हारे इन जिन्नात के तजस्सुस से बहुत ज़्यादा तंग आ चुकी थी। मुझे लगता है कि तुम खुद भी मुसीबत में पड़ोगी और मुझे भी मुसीबत में फंसा दोगी। मैंने इससे कहा कि अब तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी अगले साल मेरा स्कूल ख़त्म हो रहा है और अम्मा अब्बा का इरादा है कि वो मेरी शादी कर दे। हो सकता है कि अब तक वो कोई रिश्ता भी ढूंढ चुके हों। जल्दी मेरी मंगनी कर दी जाएगी और फिर 1-2 सालों में शादी। जब मैं यहाँ से चली जाऊँगी तो तुम्हें मेरी ये बातें बहुत ज़्यादा याद आएंगी। वैसे भी हमारे यहाँ जल्द से जल्द शादी कर दी जाती थी। 16-17 साल की उम्र में ही लड़कियों को शादी करके रुखसत कर दिया जाता था। मैं जानती थी कि मेरे बारे में भी यही फैसला किया जा रहा है। मैं बेशक जितनी मर्जी लाडली थी, लेकिन मेरी शादी रवायात के हिसाब से ही होनी थी। मेरी दोस्त कहने लगी कि अफसरदा मत हो, जल्दी तुम्हारी शादी हो जाएगी और भी तुम ये सब चीज़ें भूल जाओगी। फिक्र मत करो
नई ज़िंदगी में मगन होकर तुम्हें जिन्नात के बारे में तजस्सुस नहीं रहेगा। मैंने कहा काश ऐसा ही हो, क्योंकि मैं अपने इस तजस्सुस की वजह से अब बहुत ही तंग आ चुकी थी। ना जाने क्यों मुझे जिन्नात को देखने का शौक है। फिर हम दोनों घर वापस आ गए। दादी मेरा इंतज़ार कर रही थी। कहने लगी कि क्या हुआ, तुम आज फिर से मेले में गई थी, क्या तुम्हें जिन्नात का ठेला मिला? मैं चौंक गई। मेरे ख्याल में तो दादी के नज़दीक मैंने इस बात का इज़हार किया था कि अब मैं जिन्नात के बारे में तजस्सुस नहीं रखती और ना ही मेले में इन्हें ढूंढने जाऊंगी। मगर वो मेरी रग रग से वाकिफ थी। मैंने थकार कर दादी से कहा कि हाँ, मैं अब वाकई में थक चुकी हूँ, लेकिन मुझे मेले में कोई भी ठेला ऐसा नहीं मिला जिस पर जिन्नात के होने का गुमान हो। क्योंकि मैंने इरादा किया कि अब मैं अगले साल से मेले में नहीं जाऊंगी। दादी कहने लगी तुमने बहुत ही अच्छा फैसला किया है, अब तुम्हें अपनी ज़िंदगी पर ध्यान देना चाहिए। अगले साल तुम्हारा स्कूल भी ख़त्म हो रहा है और अब घर के कामों पर तवज्जो देना शुरू कर दो, क्योंकि अब तुम्हें अपना घर संभालना होगा। मैंने दादी से कहा कि हाँ, मैं जानती हूँ ये सब चीज़ें और मुझे इन सब चीज़ों का एहसास भी है। मैं जल्दी घर पर तवज्जो दूंगी। यूँ ही वक्त गुजरता गया। अगले साल मेरा स्कूल ख़त्म हो गया और मैं अपने वादे के मुताबिक अगले साल मेले में नहीं गई। मैंने घर के काम करना, काम काज सीखना शुरू कर दिए। अम्मा अब्बा ने मेरे लिए रिश्ता भी ढूंढना शुरू कर दिया और फिर ये तय पाया कि पास के जिम्मेदार के बेटे से मेरी शादी की जाएगी। मुझे शादी पर कोई भी एतराज़ नहीं था। घर भर में शादी की तैयारियां होना शुरू हो गई। हमारे यहाँ शादियां भी बहुत ही आला दर्जे की हो जाती थी और बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया जाता था। हालांकि मुझे ये फजूल खर्ची कुछ खास पसंद नहीं थी, लेकिन ये हमारी रवायात थी। गांव भर में शादी के दावतनामे भेज दिए गए। तमाम लोगों को शादी में मदऊ किया गया था। जिस जिम्मेदार के बेटे से मेरी शादी हो रही थी, वो लोग यहाँ से काफ़ी दूर एक गांव था, वहाँ रहते थे। अम्मा इस बात से परेशान थी कि मुझे इतने दूर गांव भेजा जाएगा, लेकिन अब्बा मुतमईन थे। वो जिम्मेदार अब्बा का दोस्त भी था, इसलिए इन्हें इस बात का इत्मीनान था कि मेरी बेटी मेरे दोस्त के घर ही जाएगी और बहुत ही अच्छे से रहेगी। तैयारियां वगैरह मुकम्मल हुई तो एक बहुत बड़ी दावत का इंतज़ाम किया गया था। हमारे यहाँ शादी से पहले एक दावत रखी जाती थी जिसमें तमाम रिश्तेदारों वगैरह को बुलाया जाता और इस दावत के चर्चे दूर दूर तक होते थे। जिस दिन दावत थी, मुझे खूब अच्छे से तैयार किया गया और जनान खाने में बिठा दिया गया। मैं सबके बीच बैठी हुई थी। औरतें आती मेरी हथेली पर मेहंदी लगाकर चली जाती। ये एक मेहंदी की तरह की तकरीब थी, लेकिन मेहंदी नहीं थी। मेहंदी का फंक्शन अलग से किया जाता था। औरतें मेरे लिए तोहफे वगैरह भी लेकर आती थी। दादी मेरे साथ ही साथ थी। मैं बार बार अजीब सी उलझन का शिकार हो रही थी। रात से मुझे यूँ महसूस हो रहा था तो जैसे कोई मुझे घूर रहा है, लेकिन मुझे कोई भी नजर नहीं आ रहा था। मैंने दादी से इस बात का जिक्र किया तो वो फ़ौरन से परेशान हो गई और कहने लगी कि क्या तुम सच कह रही हो? मैंने दादी से कहा हाँ, मैं सच कह रही हूँ, लेकिन आप इतना परेशान क्यों हो गई हैं? दादी ने मुझसे कहा कि ज़रूर ये जिन्नात में से कोई होगा। ये सुनकर मैं हैरत ज़दा रह गई। मैंने तो जिन्नात की तलाशी छोड़ दी थी, तो अब अचानक से ये सब क्यों हो रहा था? शायद दादी ठीक ही कह रही थी। जो कोई भी था मुझे नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन बहुत ही शिद्दत से इसके होने का एहसास महसूस हो रहा था। फिर मैंने सारी चीज़ों से सर झटक दिया और तकरीब पर अपना सारा ध्यान लगाना शुरू कर दिया। मैं अपनी शादी के एक एक दिन को खूब एंजॉय करना चाहती थी। मेरी दोस्त भी मेरे साथ साथ थी। वो इस बात से उदास थी कि मैं जल्दी रुखसत होकर चली जाऊंगी और फिर ना जाने हमारी मुलाकात कब हो पाए, क्योंकि गांव यहाँ से काफ़ी दूर था और आने जाने में बहुत वक्त लग जाता था। इसलिए रोज़ रोज़ का आना जाना तो मुमकिन नहीं था। और अम्मा ने पहले ही कह दिया था कि जब शादी हो कर जाओ तो ज़रा सी बात पर रूठ कर यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, अपना घर बसाने की कोशिश करना। अम्मा की सारी नसीहतें मेरे दिमाग में घूम रही थी, लेकिन मुझे रोना भी आ रहा था कि जहाँ मैंने अपने बचपन के खूबसूरत 3 दिन गुजारे थे, वो जगह छोड़कर, अपने सारे प्यारों को छोड़कर मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। ना जाने जिनके बीच जाऊँगी वो लोग कैसे होंगे, मुझे कबूल भी करेंगे या नहीं। लेकिन दादी इनकी बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ कर रही थी। इनका कहना था कि वो लोग बहुत ही अच्छे हैं, वो तुम्हें अपनी बेटी बना कर रखेंगे, इसलिए तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब मेरी रुखसती का दिन आया तो मुझे बहुत ज़्यादा रोना आ रहा था। मैं हरगिज़ भी यहाँ से नहीं जाना चाहती थी। दिल करता था कि कहीं अंदर जाकर छुप जाऊँ। बहरहाल रुखसत होकर दूसरे गांव आ गई। ये सफ़र काफ़ी लंबा था।
اس لیے مجھے تھکن بھی ہو رہی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اتنا لمبا سفر کیا تھا۔ وہاں آئی تو انہوں نے اپنی حویلی بہت اچھے سے سجا رکھی تھی اور بہت ہی شاندار استقبال کیا۔ میں بہت خوش ہو گئی۔ میری ساس بہت ہی اچھے مزاج کی تھی اور شوہر بھی کافی اچھا تھا۔ تمام لوگوں نے مجھے کھلے دل سے قبول کیا۔ شادی کے شروع کے دن تو دعوتوں وغیرہ میں ہی گزر گئے۔ اس کے بعد زندگی معمول پر آ گئی اور میں نے اپنے گھر پر توجہ دینا شروع کر دی۔ میری ساس نے تمام انتظامات میرے حوالے کر دیے تھے اور کہا تھا کہ اب اس گھر کو تم ہی سنبھالو گی۔ میرا شوہر چونکہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا، اس لیے مجھ سے پہلے اس گھر میں کوئی بہو نہیں آئی تھی اور نہ ہی میرے شوہر کی کوئی بہن تھی۔ گھر کی ذمہ داری میرے ہی کندھوں پر آ گئی تھی۔ میں ہی گھر کے تمام انتظامات وغیرہ دیکھتی تھی اور میری ساس زیادہ تر اپنے کمرے میں عبادت میں مشغول رہتی تھی اور میرے کسی کام میں روک ٹوک نہیں کرتی تھی اور نہ ہی رکاوٹ ڈالتی تھی۔ جب بھی مدد کی ضرورت ہوتی میں ان سے مشورہ دینے چلی جاتی تھی۔ کبھی کبھی اپنے گاؤں میں بھی آتی تھی اور سب سے مل کر واپس جاتی تھی۔ میری زندگی بہت ہی اچھی گزر رہی تھی کہ ایک دن اچانک سے مجھے کسی کام سے گودام میں جانا پڑ گیا۔ حویلی کے گودام میں اکثر ہی مجھے کسی نہ کسی کام سے جانا پڑ جاتا تھا کیونکہ وہاں پر گھر کا راشن رکھا ہوتا تھا۔ میں کوئی چیز لینے وہاں گئی تو اچانک سے مجھے وہاں کسی کی آہٹ سنائی دی۔ میں نے پورے گودام کو چھان دیا لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ ویسے بھی ایسی جگہ پر کون ہوتا، یہاں تو کوئی آتا جاتا بھی نہیں تھا۔ بس جب ہمیں کسی چیز کی ضرورت پڑتی تو ہم گودام سے لے کر آ جاتے تھے۔ عام طور پر یہ خالی ہی رہتا تھا۔ اب اچانک سے یہاں کون آ سکتا ہے، میں سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کیونکہ مجھے واضح طور پر کسی کی آہٹ سنائی دی تھی۔ اوپر آئی تو یوں محسوس ہوا جیسے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ یہ احساس مجھے شادی سے پہلے بھی محسوس ہوا تھا اور اب دوبارہ سے ہو رہا تھا۔ میں فوراً سے پریشان ہوگی کہ نہ جانے میرے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا ہے اور ان تمام مشکلات سے میں کب باہر آؤں گی۔ ہو سکتا ہے کہ میں کبھی بھی ان سے باہر نہ آ سکوں۔ میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ میری ساس نے مجھے یوں دیکھا تو کہنے لگی، بیٹی کیا ہوا ہے؟ لیکن میں نے انہیں کچھ بھی نہیں بتایا اور چپ چاپ مسکرانے لگی اور یوں ظاہر کیے جیسے میرے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہی نہیں۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہ سب جان کر کسی غلط فہمی کا شکار ہوں، اس لیے بہتر نہیں سمجھا کہ ان سے اس بات کا ذکر بالکل بھی نہ کروں ورنہ معاملات بگڑ بھی سکتے تھے۔ اس لیے میں نے ان سے کسی بھی بات کا ذکر نہیں کیا۔ ایک دن میرے شوہر کو کسی کام سے شہر جانا پڑا اور جب واپس آئے تو ان کے ساتھ ایک آدمی بھی تھا۔ اس آدمی کو دیکھ کر مجھے بہت ہی عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ اس کا حلیہ بھی بہت عجیب تھا۔ شوہر کے ساتھ موجود اس عجیب و غریب انسان کو دیکھ کر مجھے کافی حیرت ہو رہی تھی۔ مجھے یوں حیران دیکھ کر وہ مسکرا اٹھے اور کہنے لگے کہ کیا ہوا، تم اتنا حیران کیوں ہو رہی ہو؟ تم سوچ رہی ہوگی کہ میرا کوئی دوست وغیرہ نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، میں بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں۔ چلو آؤ میں تمہیں تعارف کرواتا ہوں۔ یہ کہہ کر میرے شوہر اس کی طرف بڑھے اور پھر میرے شوہر نے کہا کہ دیکھو یہ میرا دوست ہے، شہر سے آیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کی خوب اچھے سے توازے کی جائے، یہ کچھ دن یہیں پر رکے گا۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا ٹھیک ہے، ہم ان کا خیال رکھیں گے۔ ملازموں وغیرہ کو میں نے خوب ہدایات دے دی کہ مہمان کی خاطر توازے میں کسی طرح کی بھی کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ ہمارے ہاں مہمانوں کا بہت دھیان رکھا جاتا تھا، مگر مجھے اپنے شوہر کے اس دوست کو دیکھ کر عجیب سا احساس ہوتا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے اس میں کوئی تو ایسی چیز ہے جو اسے ہم سے الگ بناتی ہے۔ اس دن کے بعد سے کسی کے دیکھنے کا احساس مزید بڑھ گیا، لیکن جب بھی میں دیکھتی ہوں مجھے کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ ایک دن میں کچن میں کام کر رہی تھی، اچانک سے مجھے دیوار پر ایک سایہ نظر آنے لگا۔ مجھے لگا کہ شاید کوئی ملازمہ وغیرہ ہوگی۔ میں نے وہ میرا سایہ بھی نہیں تھا۔ میں یہ دیکھ کر فوراً سے پریشان ہوں گی اور بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں پہنچ گئی اور اپنی سانس بحال کرنے لگی۔ یہ واقعات اب بڑھنے لگ گئے تھے۔ میں دادی کے پاس آئی اور ان سے ساری بات کہی۔ یہ سن کر وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور کہنے لگی کہ چلو میں تمہیں ایک عورت کے پاس لے کر جاتی ہوں جو دم کرتی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری مدد کر دے اور تمہیں ان سب چیزوں سے چھٹکارا مل جائے۔ دادی کے کہنے پر میں چپ چاپ ان کے ساتھ چلی آئی۔ اماں اور ابا کو اس بارے میں کچھ نہیں پتا تھا۔ جب اس عورت نے مجھے دم کیا اور مجھ سے تمام باتیں جانی تو کہنے لگی کہ ضرور کوئی جنات میں سے تمہیں پریشان کر رہا ہے، تمہیں بہت ہی احتیاط سے رہنا ہوگا اور دم والا پانی پیتے رہنا ہوگا۔
میں وہ دم والا پانی لیے گھر آ گئی اور ہر وقت اسے پیتی، گھر میں اس کا چھڑکاؤ بھی کرتی، لیکن پھر بھی یہ احساس کم نہیں ہو پا رہا تھا۔ جب سے میرے شوہر کا وہ دوست آیا تھا تب سے یہ احساس مزید بڑھتا جا رہا تھا اور عجیب سی چیزیں بھی مجھے محسوس ہوتی، کیونکہ کہیں سے بدبو آتی تو کوئی سیاہ رنگ کا پھٹا ہوا کپڑا ملتا۔ میں ایک بار بہت ہی زیادہ محسوس کر رہی تھی، میرے شوہر کا دوست گوشت بہت زیادہ کھاتا تھا، جب بھی میں گوشت بنا کر دیتی وہ سارے کا سارا کھا جاتا تھا، یہاں تک کہ ہڈیاں بھی نہیں چھوڑتا تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت حیرت ہوتی تھی۔ میں نے ایک دو بار اپنے شوہر سے ذکر کیا تو وہ زور زور سے ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ تم تو ہر چیز کو اتنا زیادہ سوچتی ہو، پریشان مت ہو، اسے گوشت بہت پسند ہے اس لیے کھا لیتا ہوگا، اور ہڈیاں نہیں کھاتا، تمہیں شاید رحم ہوتا ہوگا۔ لیکن یہ سچ تھا، ایک دن میں نے بہت زیادہ گوشت بنایا۔ میرے شوہر نے کہا تھا کہ آج زیادہ سارا گوشت بنانا کیونکہ میرے دوست کو گوشت کھانے کی طلب ہو رہی ہے۔ میں نے گوشت بنا کر ان کے سامنے پیش کر دیا اور جب لازمہ کھانے کے خالی برتن لائی تو ان میں ہڈیاں رکھی ہوئی تھی۔ میں نے وہ ہڈیاں اسے پھینکنے کو کہا، لیکن جب میں تھوڑی دیر بعد دوبارہ پھسلنے آئی تو دیکھا کہ وہ ہڈیاں کہیں نہیں تھی۔ میں نے ملازمہ سے پوچھا تو اس نے کہا کہ میں نے تو ابھی تک پھینکی نہیں تھی کیونکہ ابھی برتن دھوئے ہی نہیں گئے تھے۔ یہ دیکھ کر تو میں فوراً ہی سے پریشان ہو گئی تھی۔ مجھے پکا یقین تھا کہ میرے شوہر کے دوست نے ہی یہ ہڈیاں کھائی ہوں گی۔ یہ چیز مجھے مزید پریشانی میں مبتلا کر رہی تھی۔ پہلے ہی مجھے شک ہو رہا تھا کہ اس میں کچھ عجیب ہے اور اب یہ سب چیزیں میرے شک کو یقین میں بدل رہی تھی۔ ایک دن میں صبح سویرے نماز کے لیے اٹھی اور نماز پڑھ کر باغ میں چہل قدمی کرنے چلی گئی۔ حویلی کے پچھلے حصے میں ہی باغ بنا ہوا تھا، تبھی میری نگاہوں پر کھڑکی کر پڑی۔ یہ مہمان خانے کی کھڑکی تھی، وہاں سے مجھے ایک عجیب سا وجود نظر آیا۔ سیاہ لبادے میں وہ عجیب سا وجود اپنے نوکیلے دانت نکالے مجھے ہی گھور رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر میری چیخ نکل گئی اور میں وہیں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے دوبارہ ہوش آیا تو میرے ارد گرد سب لوگ موجود تھے، سب پریشان ہو رہے تھے۔ آنکھیں کھولتے ہوئے مجھے وہ واقعہ یاد آیا۔ میں نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائیں تو میری نگاہیں شوہر کے دوست کے اوپر ٹک سی گئی۔ اسے دیکھ کر مجھے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ ضرور اس کھڑکی سے نظر آتا وہ وجود میرے شوہر کے دوست کا ہی تھا، کیونکہ وہاں پر وہی ٹھہرا ہوا تھا۔ میں نے پکا ارادہ جس کو جان کر میرے شوہر اپنے دوست کو اپنے گھر واپس بھجوا دیتے ہیں۔ میں سوچ میں مبتلا ہو گئی، پھر میرے دماغ میں خیال آیا کیوں نہ میں کچھ دن کے لیے اپنے میکے رہنے کے لیے چلی جاؤں، تب تک میرے شوہر کا یہ دوست بھی واپس جا چکا ہوگا۔ مناسب یہی تھا، اسی لیے میں نے شوہر سے اجازت لی اور اپنے میکے چلی آئی۔ میرا ارادہ تھا کہ ایک ہفتے تک رکوں گی۔ دادی نے مجھ سے کہا کہ کیا تم اب بھی پریشان ہو؟ میں نے انہیں کہا جی بالکل، اسی وجہ سے تو میں یہاں آئی ہوں۔ دراصل میرے شوہر کا دوست وہ بہت ہی عجیب ہے اور اس دن میں نے اسے ایک عجیب ہی روپ میں دیکھا۔ میں بہت پریشان ہو گئی ہوں، سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کروں، اس سے کیسے پیچھا چھڑاؤں۔ وہ مجھے انسان نہیں لگتا، کئی کلو گوشت ایک ہی وقت میں کھا جاتا ہے اور ہڈیاں بھی نہیں چھوڑتا۔ دادی نے سنا تو کہنے لگی کہ ضرور وہ کسی غلط کام میں ملوث ہوگا، تم کچھ دن ہی رک جاؤ، ہو سکتا ہے کہ وہ واپس چلا جائے، اس کے بعد تم چلی جانا۔ میں نے دادی سے کہا کہ جی بالکل، میں بھی یہی چاہتی ہوں۔ لیکن اگلے دن جب میں صبح سویرے اٹھی اور کچن میں چائے بنانے گئی، اسی وقت مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے کوئی ہے۔ میں تنگ آ کر مڑ کر دیکھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ میرے بالکل سامنے میرے شوہر کا وہی دوست کھڑا تھا اور مسکرا رہا تھا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم جہاں کیسے؟ تو وہ بولا جہاں تم جاؤ گی میں وہاں جاؤں گا۔ پریشان مت ہو، مجھے کسی نے نہیں دیکھا اور نہ ہی مجھے کوئی دیکھ سکتا ہے۔ میں خوفزدہ ہو رہی تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ یہاں کیسے پہنچ گیا اور اس سے پیچھا کیسے چھڑواؤں۔ تب اچانک سے مجھے دادی نے آواز دی کہ جلدی آؤ، چائے لے آؤ۔ وہ آواز دیتے دیتے کچن کے دروازے پر آ گئی اور مجھے یوں کھڑا دیکھ کر کہنے لگی کہ کیا ہوا ہے، کیوں کھڑی ہو؟ یوں لگ رہا ہے جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہے۔ صبح صبح چائے بنی ہے یا نہیں؟ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ کچن کے دروازے پر کھڑا ہوا اتنا لمبا تگڑا انسان انہیں نظر کیوں نہیں آ رہا۔ میں نے دادی سے کہا کہ کیا آپ کو کوئی اور نہیں دکھ رہا؟
तो वो कहने लगी तुम्हारे अलावा तो यहाँ कोई नहीं है, तुम इतनी खौफजदा क्यों हो। मैंने आंखें फाड़े शोहर के दोस्त को देख रही थी जो खड़ा मुस्कुरा रहा था। मैंने आहिस्ता से इसकी तरफ इशारा किया और दादी से कहा कि देखें वो वहां पर खड़ा है। दादी ने कहा कि कौन खड़ा है, लगता है कि तुम्हारे दिमाग पर जिन्नात कुछ ज्यादा ही सवार हो चुके हैं। मना भी करती हूँ कि ये सब चीजें मत सोचा करो, जहाँ पर कोई भी नहीं है। मैंने निगाह की तो वहाँ कोई भी नहीं था। मुझे लगा शायद मेरा वहम वगैरह हो, लेकिन मैंने तो हकीकत में इससे बात भी की थी। फिर मैं जितने दिन अपने मैके में रही वो रोज़ाना आता और मुझे परेशान करता। दादी से मैंने इस बात का जिक्र करना छोड़ दिया था। शायद वो मुझे पागल समझती, लेकिन मैं इन सब चीज़ों की वजह से बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में आ गई थी। उसने मुझे बताया कि वो एक जिनज़ादा है और मेरे शोहर का दोस्त है, लेकिन मेरा शोहर इस बात से वाकिफ़ नहीं है और वो एक जिनज़ादा है और जिन्नात के कबीने से ताल्लुक़ रखता है। ये सब बहुत ही ज़्यादा परेशान कुन था। मैंने सोचा कि मुझे अपने शोहर को इस सब बारे में बता देना चाहिए, ये ना हो कि वो किसी मुसीबत में फंस जाए, क्योंकि मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। यूँ लगता था वो किसी खास मकसद से आया है और हर वक्त मुझे घूरता रहता था। मुझे पता चला कि जो मुझे किसी के दिखने का एहसास होता था और मुझे महसूस होता था कि कोई मुझे भूल रहा है, तो वो दरअसल यही जिनज़ादा था। इस बात का एतराफ़ इसने खुद भी मेरे सामने किया था। इसका मकसद क्या था ये मैं अब तक समझ नहीं पाई थी। जब मैं वापस अपने घर आई तो बहुत ज़्यादा परेशानी में मुब्तला थी। वो अब तक यहीं पर ठहरा हुआ था। अगर वो चला भी जाता तो वो भी कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उसने किसी न किसी तरह से मेरे पास ही आ जाना था। अब मुझे बराह रास्त अपने शोहर से बात करनी चाहिए थी। यही सोचकर मैं अपने शोहर के पास आई और इनसे कहा मुझे आपसे बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। मगर वो इस वक्त मसरूफ़ लग रहे थे। कहने लगे कि अभी मुझे जल्द से जल्द ज़मीनों पर जाना है, एक झगड़ा हो गया है जिसे निपटा कर आता हूँ, इसके बाद मैं तुम्हारी बात सुनूंगा। जमीनों पर काम करने वाले कुछ मजदूरों का आपस में झगड़ा हो गया था और इस झगड़े में मेरे शोहर को काफ़ी ज़्यादा चोट पहुंची। किसी ने भाग भाग कर घर आकर इतला दी। हम सब फ़ौरन से परेशान हो गए और मेरे शोहर को अस्पताल पहुंचाया गया। इनकी सलामती की दुआएं कर रहे थे, लेकिन फिर डॉक्टर्स ने कहा कि ज़ख्म बहुत गहरे हैं, खून बहुत बह चुका है, जिस वजह से इन्हें बचाना मुमकिन नहीं। मैं बैठी रो रही थी। इस वक्त मैं अपने शोहर के दोस्त को भी मुकम्मल तौर पर भूल चुकी थी। इस वक्त मेरा पूरा ध्यान सिर्फ अपने शोहर पर ही था। लेकिन फिर इनकी मौत की खबर आई। हम इनका जनाजा लिए घर पर आ गए। मेरी हालत बहुत बुरी थी, हद से ज़्यादा परेशान हो रही थी। मेरी शादी को भी साल भी नहीं हुआ था और ये सब होना शुरू हो गया और मेरे साथ इतना बड़ा हादसा पेश आया। मैं बेवा हो चुकी थी। मेरे घर वाले इतना मिलने पर फ़ौरन से आ गए। अम्मा मुझे संभालने सवारे जा रही थी, लेकिन मैं संभल नहीं रही थी। जनाजे पर मैंने देखा कि मेरे शोहर का वो दोस्त भी था। शोहर को दफना देने के बाद वो मेरे पास आया और कहने लगा कि अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें परेशान करना छोड़ दूं तो तुम्हें मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी। मैंने इसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो थोड़ी देर मुझे देखते रहने के बाद वहाँ से चला गया। अब मैं इद्दत में आ चुकी थी। अपनी इद्दत गुजार कर मैंने इरादा किया कि मैं वापस अपने माँ बाप के घर चली जाऊँ, क्योंकि अब तो मेरा यहाँ रहना बनता ही नहीं था। तभी एक दिन अचानक से मेरे शोहर का वो दोस्त आ गया और कहने लगा कि तुम्हें याद होगा मैंने तुमसे कहा था कि तुम्हें मेरी एक बात माननी होगी, तो मैं तुम्हें परेशान नहीं करूँगा, तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी। ये सुनकर तो मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। उसने कहा मैं तुम्हारी इद्दत ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहा था। तुम्हारी शादी से 2 दिन पहले ही मैंने तुम्हें देखा था और तुम मुझे बहुत पसंद आई थी, इसलिए मैं तुम्हारे शोहर का दोस्त बनकर तुम्हारे घर तक आ गया। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे साथ मेरी शादी हो। तुम्हें मुझसे शादी करनी ही होगी, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। इसकी बात सुनकर मुझे गुस्सा आया। मैंने इससे कहा कि तुमने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया है, अब मैं तुमसे हरगिज़ शादी नहीं करूँगी और मैं इतनी बेवकूफ़ नहीं हूँ जो किसी जिनज़ादे से शादी करूँ। मेरी बात सुनकर वो गुस्से में आ गया
گیا اور وہاں سے چلا گیا۔ تو اس دن کے بعد سے روزانہ مجھے کوئی نہ کوئی نظر آتا، میں چلانے لگ جاتی۔ میرے ماں باپ مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئے۔ سب کو یہی لگتا تھا کہ مجھے میرے شوہر کی موت کا غم ہے، لیکن دراصل مجھے انجانی طاقتیں نقصان پہنچا رہی تھی، میرے جسم پر حاوی ہو جاتی اور مجھے بہت زیادہ تکلیف پہنچ جاتی۔ میرے ہاتھ پاؤں مڑنے لگ جاتے، دورے کسی کیفیت مجھ پر طاری ہونے لگتی۔ میں خود کو سنبھال نہیں پاتی تھی، میری چیخوں سے سب پریشان ہو جاتے۔ رات کے وقت بھی میں چلاتی۔ اس دن کے بعد سے مجھے وہ نظر نہیں آیا تھا۔ میں شکر کرتی تھی کہ وہ مجھے نہیں دکھ رہا، میری زندگی سے چلا گیا، لیکن میری زندگی کو بہت ہی مشکلات کا شکار کر کے چلا گیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ یہ سب اسی کی وجہ سے ہو رہا ہے اور وہی کر رہا ہے۔ شاید وہ مجھے تکلیف پہنچانا چاہتا ہے، لیکن میں اس کی بات کسی صورت نہیں مان سکتی تھی، اور بے فرض اگر میں مان بھی لیتی تو وہ میری ساری زندگی تباہ و برباد کر دیتا، کیونکہ میں سمجھ گئی تھی اس کے اندر اچھائی نہیں ہے، بلکہ وہ مجھے صرف اور صرف تکلیف ہی دینا چاہتا ہے۔ میں جو ہمیشہ سے جنات کے بارے میں تجسس میں رہتی تھی، اب میرا وہ تجسس مکمل طور پر ختم ہو گیا تھا، بلکہ میں بے چین ہوتی۔ کاش میں نے کبھی بھی جنات کے بارے میں جاننے کی جستجو نہ کی ہوتی، تو آج میری زندگی میں اتنی تکلیفیں نہ آتی۔ یہ سوچ مجھے بار بار پریشان کرتی تھی کہ اگر اس نے میرا پیچھا نہ چھوڑا تو کیا میں ساری زندگی اسی تکلیف میں رہوں گی۔ اماں اور باقی سب گھر والوں نے بہت کوششیں کی، لیکن کسی بھی طرح سے میرا علاج ممکن نہیں ہو پا رہا تھا۔ بہت سے لوگوں سے دم وغیرہ بھی کروائے، لیکن کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی، تبھی اچانک سے مجھے دیوار پر ایک سایہ سا نظر آنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ سایہ ایک وجود میں ڈھل گیا، جسے دیکھ کر میری چیخیں نکل گئی، کیونکہ وہ تو میرے شوہر کا وہی جنزادہ دوست تھا۔ اتنی عرصے بعد وہ دوبارہ آیا تھا، وہ اور اپنی مخروم مسکراہٹ سے میرے دل میں بے چینی پیدا کر رہا تھا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے وہاں سے بھاگ جانا چاہا، لیکن میری ٹانگوں اور جسم میں بالکل بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی، میں ہلا بھی نہیں پا رہی تھی۔ خود کو وہ چلتا ہوا میری طرف آیا اور کہنے لگا کہ امید ہے تم اب سدھر گئی ہوگی اور تمہیں احساس ہو گیا ہوگا کہ مجھے انکار کرنے کا کیا مطلب ہے، تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہی ہوگی۔ یہ کہتے ہوئے وہ گرانے لگا، میں زور زور سے چلانے لگی تھی۔ تبھی میری چیخیں سن کر سب وہاں جمع ہو گئے۔ میری اماں نے کہا کہ کیا ہوا ہے، کہ تم کیوں چلا رہی ہو؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ میں چپ چاپ اس کی طرف اشارہ کرنے لگی، لیکن کسی کو وہاں کوئی نہیں دکھائی دے رہا تھا، مگر مجھے صاف دکھ رہا تھا کہ وہاں پر کوئی ہے۔ دادی نے اماں سے کہا کہ لگتا ہے جنات نے اس کے اوپر بہت زیادہ اثر کر لیا ہے، ہمیں اس کو علاج کے لیے پہاڑی والے بابا کے پاس لے کر جانا ہوگا، صرف وہی ہیں جو اب اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ اماں اور ابا اور باقی سب لوگ بہت ہی زیادہ پریشان ہو چکے تھے۔ اماں ابا نے صبح تک کا انتظار کیا، اور جیسے ہی صبح ہوئی تو مجھے اپنے ساتھ چلے آئے اور وہاں سے کافی فاصلے پر تھے۔ مجھے چارپائی پہ رکھ کر کاندھوں پر اٹھا کر لے جایا گیا تھا۔ جب بابا کو پتا چلا کہ کوئی مریض آیا تو وہ فوراً سے وہاں آگے مجھے دیکھا تو کہنے لگے کہ اس کی حالت تو بہت زیادہ خراب ہے، آپ لوگوں نے لانے میں بہت دیر کر دی ہے، آپ کو چاہیے تھا کہ اسے پہلے لے کر آئیں، بہرحال اس کا علاج میں کر دوں گا۔ بابا نے مجھے دیکھا اور اماں ابا سے کہا کہ اس پر بہت ہی برے اثرات کا سایہ ہے، یقیناً وہ ایک برے جنات میں سے ہے جو اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ پھر مجھ سے پوچھنے لگے بیٹی وہ تم سے کیا چاہتا ہے؟ میں نے صاف صاف بتا دیا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ دراصل وہ میرے مرحوم شوہر کا دوست بن کر کافی عرصہ میرے گھر میں رہا تھا، بعد میں مجھے پتا چلا کہ وہ تو ایک جن زیادہ ہے، تب سے وہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے، آخر میں کس طرح سے اس سے اپنی جان بچا سکتی ہوں؟ یہ سن کر سب لوگ حیران ہو گئے۔ بابا جی نے کہا کہ مجھے پہلے اپنے مرحوم شوہر کے گھر لے جاؤ، وہاں جا کر ہی میں اس سب کا توڑ نکال سکوں گا۔ اماں ابا انہیں ساتھ رہے میرے مرحوم شوہر کے گھر چلے آئے۔ بھائی میرے پاس ہی یہاں پر ٹھہرے ہوئے تھے۔ وہاں جا کر میرے ساس سسر کو سب کچھ بتایا گیا۔ یہ سن کر وہ لوگ بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ احساس کہنے لگی کہ ہمیں بھی اس پر شک ہوتا تھا، وہ عجیب حرکتیں کرتا تھا، لیکن کبھی ہم نے دھیان نہیں دیا کہ وہ ہمارے بیٹے کا دوست تھا۔ پورے گھر کا جائزہ لیا گیا۔
खास तौर पर जहाँ वो ठहरा था तो पता चला कि वहाँ पर वो बहुत ही गलत अमल करता था, शायद सफली अमल करता होगा। बाबा जी ने बताया कि जिन्नात में भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं, वो तो यकीनन तुम्हें नुकसान पहुँचाना चाहता है। फिर उन्होंने मेरा इलाज करना शुरू किया। जब तक मेरा इलाज होता रहा मेरे बड़े भाई मेरे साथ वहीं पर रुके रहे। आहिस्ता आहिस्ता मेरे ऊपर से इसका जोर कम होता गया और मुकम्मल तौर पर इसका कब्जा मेरे ऊपर से ख़त्म हो गया। अक्सर इसकी चीखें सुनाई देती जिससे लगता कि वो जिन बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में है। इतना अरसा उसने मुझे तकलीफ में डाले रखा था। अब इसकी बारी थी। इन बाबा जी ने बहुत मुश्किल से मेरा पीछा उससे छुड़वाया था। जब मैं मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गई तो मुझे वापस घर लाया गया। मेरे अब्बा ने बहुत बड़ी तकरीब का इंतज़ाम किया जिसमें मेरे सास ससुर को भी मदऊ किया गया था। मेरे लिए कुरान पाक की तिलावत भी की गई। अब मैं बहुत ज़्यादा सेहतमंद हो गई थी, लेकिन कभी कभी मुझे कमज़ोरी का एहसास होता था जिससे इस बात का इजहार होता था कि कहीं ना कहीं वो मुझ पर अब भी हावी है। लेकिन मैं अब इसके बारे में कुछ नहीं सोचना चाहती थी। दादी मुझे अक्सर कहती कि तुम्हें वो सब भूल जाना चाहिए, लेकिन वो मेरे ज़िंदगी का एक ऐसा हिस्सा था जिससे मैं शायद भूल ही ना सकती हूँ। भूलने की कोशिश तो मैं करती थी। मेरी ज़िंदगी वापस मामूल पर आ गई थी, लेकिन जो कुछ मेरी ज़िंदगी में पेश आया था वो मैं कभी भी फरामोश नहीं कर सकती थी। हाँ तो डियर व्यूअर्स, आपको आज की कहानी कैसी लगी? उम्मीद बहुत अच्छी लगी होगी, इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और जाने से पहले अपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक लाजमी से पहुंच सके। तो जाने से पहले आपने जरूर सब्सक्राइब करना है। ओके, अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।